अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल रिद्दा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो यहाँ पे जी दोपहर का टाइम था और सही तेज़ हवा चली हुई थी, जैसे जिसको हम जक्खड़ बोलते हैं तूफ़ान सा था। तो बाहर निकली हूँ मैं और मैंने कहा चलो मैं बाहर देखूँ कैसा मौसम है। जब मैं बाहर आई हूँ तो इतना तेज़ तूफ़ान था और जो हमारे सारे आम बच्चे कुचे थे वो गिर रहे थे। तो मैंने कहा चलो मैं सबसे पहले तो आम चुन लूँ, क्योंकि ज़्यादातर हमारे पास ना रात को बारिश हो रही थी, आज दिन को हुई है तो इतना मज़ा आया है। आराम आराम से खाना हर जगह से आ रहा है। चलो तो आज दिन को ये बारिश इतना मज़ा आया, खूब एंजॉय किया। रिदा भी नहाई है, फिर उसको मैंने ट्यूशन भेजा है। और बाकी सबके घरों में तो जब बारिश हो तो पकोड़े शकोड़े बनते हैं, लेकिन मेरे बेटे ने कहा कि नहीं मुझे तो मिल्क शेक बना दो। तो यहाँ पे उसके लिए मैं बना रही थी मिल्क शेक। और बारिश माशाल्लाह बहुत अच्छी हो गई थी। मैंने आपको इसकी ना सही वॉइस सुनाई है कि सही तेज़ धमाकेदार बारिश थी, तो खूब यानी ठंड हो गई, मौसम बहुत अच्छा हो गया। तो खैर रिदा को मैंने ट्यूशन भेज के उसके बाद हमारे जी आ रहे हैं गेस्ट, और इनके बाबा ने लाया है चिकन वगैरह, और ये जो हमारी चीज़ें कम थी वो सारी ले आए हैं। और अब मैं इसको धो रही हूँ। और चिकन अल्हम्दुलिल्लाह से हमारा बहुत साफ़ होता है, बहुत जिस जगह से हम चिकन लेते हैं ना वो अल्हम्दुलिल्लाह से हमें इतना ज़्यादा साफ़ करके देता है कि उसमें कोई गंद छन नहीं होता। लेकिन ये है कि फिर भी मैं इसको बहुत अच्छी तरह से, मेरा पूरा घंटा लगता है, फिर इसको मैं धोती हूँ। फिर ये इतना अच्छा साफ़ हो जाता है ना, इसमें कोई भी गंद नहीं रहता। तो खैर चिकन को मैंने धो के खुश्क होने के लिए रख दिया था। अभी मैंने उसके पैकेट नहीं बनाने थे, तो रिदा के बाबा ने जाना था इस्लामाबाद, तो उनके लिए मैंने करने थे कपड़े प्रेस। वैसे तो हमारा हेल्पर आता है, वो कर जाता है, लेकिन ये वाले बोझकी वाला सूट था और मैंने ख़ुद ही करना था। और यकीन माने पूरा मेरा इसके ऊपर घंटा लगा है, और घंटा लगा के मैंने इसको प्रेस किया है। आप सबको पता होगा ये जो बोझकी वाले सूट होते हैं ये इन पे बहुत टाइम लगता है, और मैं तो फिर ऐसे कपड़े इस्त्री करती हूँ ना सही प्रेस करके, यानी इतनी मेहनत करके मैं इस्त्री करती हूँ, तो मेरा तो खैर घंटा मस्ट ही मस्ट है, और ख़ासकर ऐसे कपड़ों पे। तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह से मैंने इसको भी प्रेस कर लिया था, और ये शाम का टाइम था। और यहाँ पे फिर मैंने जो कलेजी थी उसको मैंने रख दिया था। मैंने कहा है कि भाई इसको मैं पकाने के लिए रख दूँ, इसको फ्रीज़ में नहीं, फ्रीज़र में नहीं रखती हूँ, क्योंकि बस जल्दी इसको जब आप जैसे ही आप लाएँ ना, इसको पका के आप खा लें तवे पे भून के हल्का हल्का नमक डाल के, तो ये आपके लिए बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है। ये आपके लिए खून पैदा करती है और सेहत बख्श है। अगर आप इसको फ्रीज़ करके रख देंगे तो ये फिर इसकी वो ख़ासियत, वो चीज़ें कम हो जाती हैं। तो खैर यहाँ पे सुबह का टाइम हो गया है और हमारे गेस्ट आ चुके थे। उनको मैंने पहले तो पानी चाय शायद दी है, चाय तो उन्होंने नहीं पी, बस मैंने उनको कोल्ड ड्रिंक और फ्रूट और बिस्किट दिए थे। फिर बाद में मैंने उनको लेमन जूस भी बना दिया था। और यहाँ पे हो रहा था जी, हमारी कुकिंग शुरू हो गई थी। मैं चिकन कोरमा बना रही थी और अम्मी बना रही थी राइस। तो जल्दी से आप मेरे चैनल को लाइक कर दें, और जो न्यू देखने वाले हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, और जिन्होंने पहले से किया हुआ है तो थैंक यू, बहुत शुक्रिया जी। अल्लाह आपको खुश रखे। और मेरे क्यों नहीं आ रहे, मेरे व्लॉग क्यों नहीं आ रहे? 4-5 दिन हो गए मेरे व्लॉग नहीं आ रहे।
تو آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ میرے ولاگ کیوں نہیں آ رہے۔ فرسٹ ڈے کو تو جس دن ہمارے گیسٹ آئے ہیں اس دن تو مجھے بالکل ٹائم ہی نہیں ملا، کیونکہ رات سے ہی آپ نے دیکھا ہے کہ میں بزی ہو گئی تھی عصر کے ٹائم سے، سارا سامان سمیٹنا کرنا۔ پھر صبح کے ٹائم صبح ہی گیسٹ آ گئے تھے تقریباً 9:15 9:30 بجے تک، تو پھر ان کے ساتھ لگی ہوں، سارا دن ان کے ساتھ گزرا ہے، کھانا شانا بنایا ہے، ان کو کھانا دیا ہے۔ پھر وہ جب گئے ہیں سارا کچھ برتن شرتن سمیٹے ہیں، بہت یعنی آپ کو پتہ ہے نا بہت کام بڑھ جاتا ہے جب ایک بھی گیسٹ آ جائے۔ تو پھر اس کے بعد بچی رضا کو ٹیوشن چھوڑا ہے، تو اس وجہ سے وہ دن تو پورا میرا بزی گزرا، مجھے بالکل ٹائم نہیں ملا۔ اور پھر رضا آ جائے تو آپ کو پتہ ہے رضا میرے موبائل کو چھوڑتی ہی نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد جی ہمارے ساتھ ایک ٹریجڈی ہو گئی ہے، ایمرجنسی ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے 2 دن میرے ولاگ نہیں آئے۔ اور میری کیا ایمرجنسی تھی، انشاءاللہ آپ کو میں نیکسٹ ولاگ میں ضرور بتاؤں گی کہ کیا ایمرجنسی ہوئی جس کی وجہ سے میرے ولاگ نہیں آ رہے۔ تو خیر یہاں پہ میں بنا رہی تھی رائتا اور سیلڈ وغیرہ، اب تقریباً کوکنگ شوکنگ تو ہو چکی تھی، اب یہ چھوٹے چھوٹے کام رہ گئے ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہے یہ چھوٹے چھوٹے کام ہی بہت زیادہ ٹائم لے لیتے ہیں، یہ کٹنگ والے اور یہ کام۔ تو خیر بہت اچھا بنا تھا ہمارا کھانا بھی، اور سب نے ماشاءاللہ بہت اچھے سے کھایا۔ اور برتن تو خیر اتنے زیادہ جمع ہو گئے تھے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی، میں تو دھو تھک گئی تھی کیونکہ آپ کو پتہ ہے میری ہیلپر بھی نہیں آ رہی، اس دن میری ہیلپر بھی نہیں تھی، اور میں نے سارا گھر کا کام بھی کرنا تھا، اور گیسٹ بھی آ گئے تھے، تو پھر آپ کو پتہ ہے نا انسان کتنا تھک جاتا ہے۔ تو خیر عادت ہونی چاہیے انسان کو ہر کام کرنے کی۔ تو تھک تو میں بہت گئی تھی کیونکہ بہت زیادہ برتن تھے، اور لیکن یہ ہے کہ الحمدللہ سے پھر ہو گیا تھا۔ اور یقین مانیں یہ جو 3-4 دن میرے گزرے ہیں ایسے گزرے ہیں، اتنی میں بزی ہوں، میں نے کوئی یوٹیوب پہ کوئی ولاگ کسی کا بھی نہیں دیکھا میں نے، یعنی مجھے اتنا ٹائم ہی نہیں ملا کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے، کیا ایسا مسئلہ ہوا ہے کہ مجھے بالکل ٹائم ہی نہیں ملا کہ میں اپنے ولاگ کسی کا بھی ولاگ دیکھ سکوں۔ حالانکہ میں بڑے شوق سے میں سب کی ولاگ دیکھتی ہوں، سارا وہ کرتی ہوں، لیکن بالکل ٹائم ہی نہیں ملا۔ اور رضا کا بھی آپ کو پتہ ہے نا وہ بھی بہت تنگ کرتی ہے، اور فیملی کو بھی ٹائم دینا پڑتا ہے، بچے ہیں، گھر ہیں، اور میری طبیعت بھی کچھ خاص ٹھیک نہیں ہے، تو جس کی وجہ سے نا میں بہت ڈسٹرب ہوں، اور بالکل میرا دل ہی نہیں کر رہا تھا کہ میں ولاگ بناؤں۔ اور یہاں پہ میرا بیٹا جی ماشاءاللہ سے لگا ہوا ہے، اس کو میں نے کہا تھا کہ آپ نا، مجھے تو ٹائم نہیں تھا، میں نے کہا میں روٹی بنا لوں، اور اس کو میں نے کہا ہے کہ آپ نا یہ رائس جو بن گئے ہیں وہ، اور جو سالن بن گیا ہے نا قورمہ، اس کی آپ نا ویڈیو بنا لو تو یہاں پہ یہ بنا رہا تھا ویڈیو، اور میں نے کیا ہوا تھا جی میں روٹی بنا رہی تھی، اور یہ سارے برتن شرتن بھی نکالے ہوئے تھے، اور پھر یہ سارے برتن ہیں جو میں نے دھوئے ہیں۔ آپ خود سوچیں، یہ تو صرف کیونکہ 2 جگہ پہ ہو گئے تھے نا، مرد علیحدہ اور عورتیں علیحدہ، تو پھر برتن تو بہت ہی زیادہ ہو جاتے ہیں۔ تو بس جی یہاں تک تھا میرا آج کا ولاگ، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔